आपके सामने जो आज से लेकर 10 सहाबा का मजलिस मुशावरत का एक पैनल था जो कौमी असेंबली की सूरत में था, आपने उसको जुमे के दिन नमाज के बाद मस्जिद नबवी के अंदर तलब कर लिया, जिसमें हजरत अब्दुलरहमान बिन औफ, हजरत उस्मान गनी, हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद, अबू उबैदा बिन जर्राह, हजरत साद बिन वक्कास, हजरत मौलाए कायनात फाताए खैबर हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम, हजरत अबू तलहा रजी अल्लाह तआला अन्हु वरदाहु अन्ना, इसी तरह बेशुमार जो आपके जिलुल कदर माहिरीन हजरत मूसा अशअरी जो जिलुल कदर सरकार के सहाबा थे, उनका एक मजलिस मुशावरत था, उसको तलब किया। और आपकी आदत थी कि जब भी कोई मसला हुकूमत के ऊपर जेर बहस आता तो आप डिक्टेटरशिप ये बादशाही निजाम को कायम नहीं करते, बल्कि कुरान का दिया हुआ मंशूर जमहूरियत वाला है, वही सरकार ने किया, वही हजरत सिद्दीक अकबर ने किया, वही हजरत फारूक आजम कर रहे हैं। यानी एक की राय नहीं, बदर जैसा वाकया हुआ, सरकार ने अपनी राय पर फतवा नहीं दिया, बल्कि सारे सहाबा को जमा किया और उनसे मशवरा लिया कि बताओ क्या करें, लड़ना चाहिए कि नहीं लड़ना चाहिए। तो जब हजरत नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अकले कुल के मालिक हैं, जो गोया के फहमे कुल के मालिक हैं, उनको भी रब्बे करीम कुरान में कहता है कि महबूब अपने मामलात के लिए अपने नाइबीन के साथ मशवरा कर लिया करो। यही इस बात की दलील है कि इस्लाम जमहूरियत का सबसे बड़ा दाई है। इस्लाम जमहूरियत के खिलाफ नहीं, इस्लाम जमहूरियत का सबसे बड़ा दाई है। और आगे इंशाल्लाह हम साबित करेंगे कि ईसाइयत और यहूदियत का जमहूरियत से कोई ताल्लुक नहीं। अगर जमहूरी जहन शासकीय के बाद से कोई मजहब कहता है तो वो है जो मेरे मोहम्मद रसूलुल्लाह लेकर आए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फारूक आजम रजी अल्लाह तआला ने इन तमाम को गोया के तलब किया, बुला लिया गया और आपने इरशाद फरमाया कि यह मसला है, क्योंकि फारूक आजम की आदत थी कि जब भी कोई मसला होता तो जुमे की नमाज के बाद मजलिस मुशावरत तलब की जाती और उसमें सियासी मामलात हुकूमत के हल किए जाते। और फारूक आजम कहते हैं कि मैं बुढ़ापे के वक्त करीब हूं, मेरी अगर कोई नाकिस राय है तो हजरत साद बिन वक्कास जैसे हैं, अब्दुल्लाह बिन मसूद जैसे ज़हीन मुफ्ती मौजूद है, इब्ने अब्बास जैसे कुरान के माहिर मौजूद है, तो तुम जरूर राय दो, जिस पर इत्तेफाक हो जाएगा उमर का फतवा वही होगा। अब इस दिन तो यह राय पेश की गई कि हमारी मईशत के लिए एक बहुत बड़ा खतरा पेश आ रहा है। साहबा ने कहा हुजूर क्या? फरमाया तो इस्लामी कैलेंडर का इजरा होना चाहिए जिससे हम इस्लाम की तारीख को जाने। तो कहा हुजूर वो कैसे? तो आपने वो शाबान वाली बात बीच में रखी कि ये ऐसा ऐसा मामला हुआ है, अभी से ये नहीं पता चलता कि ये बैअ, ये शरा, ये खरीदो फरोख्त जो हो रहा है ये कौन से शाबान में हो रहा है। सारे साहबा ने कहा हुजूर बात तो बिल्कुल दुरुस्त है, क्या करना चाहिए? आपने कहा तुम मशवरा दो ना कि इस्लाम के कैलेंडर के लिए, इस्लाम के मरकज तारीख के लिए किसका इंतखाब किया जाए। तो एक साहबी खड़े हुए कहने लगे हुजूर ईरानी कैलेंडर को आजमा लिया जाए। फरमाया आपने नहीं, मजूसियों के कैलेंडर के इस्लाम में क्या दखल, और उनकी गोया इस वक्त की और उसकी समझ की क्यों तादीम की जाए। किसी ने रूमिया का, रूमियों का गोया के मंजर पेश किया कि सिकंदर मकदूनी की बात को रख लिया जाए, किसी ने हजरत इस्माइल वाली बात की, किसी ने क्या बात की, एक ने कहा ऐसा करते सरकार की विलादत के दिन को रख लेते हैं कि सरकार इस्लाम की विलादत का दिन हमारे इंतखाब होगा। अक्सर साहब ने कहा कि नहीं ये भी ठीक नहीं, आगे बात हुई फिर क्या किया जाए, जिस दिन सरकार पर वही आई है वो दिन इंतखाब कर लिया जाए। फरमाया कि नहीं कुछ और जस्तजू करें, इससे भी निखरा हुआ कोई वक्त निकाले, इससे भी खूब कोई वक्त आए। एक सहाबी ने कहा कि हुजूर अगर हिजरत का वक्त रख लिया जाए। इब्ने कसीर कहते हैं ये राय फारूक आजम ही के दिमाग में आई और खुदा ने आप ही के जहन में रुका किया। आपने फरमाया देखो सरकार की विलादत और गोया के नुजूल वही ये तमाम चीजें हैं, लेकिन इस्लाम की सरबरंदी और मेरे आका की तमाम अजमतों का इजहार कब हुआ? जब आपने हिजरत फरमाई। तो फरमाया इस्लाम की सबसे बड़ी अजमत वाली शय वाकया हिजरत है, लिहाजा हुक्म कायम किया जाए। हजरत अबू मूसा अशअरी को बुलाया गया, का दस्तावेजात लाए जाए, तहरीर लिखी जाए, तमाम साहबा का नाम दर्ज करो, आज के बाद इस्लाम की तारीफ करेगी तो सन हिजरी से उसका इंतखाब होगा कि जिस दिन मेरे आका इसरात सलाम ने हिजरत फरमाई है। तो ये हम आ गए हिजरत के अंदर दाखिल हो गए, अब यहां पर हिजरी के वाकयात करेंगे। हिजरत का इंतखाब कैसे हुआ ये फकीर ने आपकी खिदमत में तफसील पेश कर दी। ये तो हिजरत के इंतखाब था। मेरे आका इसरात सलाम की हयात तय्यबा हिजरत के एतबार से 11 साल है। अब चलते हैं कि पहली हिजरी में क्या हुआ और उसका मुख्तसर का खुलासा वक्त के एतबार से आपकी खिदमत में हम पेश करें। पहली हिजरी में क्या क्या हुआ पहले उसका इजमाली खाका सुनिए, फिर उसमें से एक दो बात की तफसील मुख्तसर आपकी खिदमत में पेश करते हैं। पहली हिजरी में सबसे पहले मस्जिद नबवी की तामीर हुई। हुजरात उम्महातुल मोमिनीन नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़वाज मुतहरात के हुजरे कायम किए गए। तीसरा काम अजान की इब्तिदा, नमाज तो आ गई है
اب اذان کیسی ہوگی؟ کسی نے کہا آپ جلا کر بلایا جائے، کسی کا نقارے بجائے جائیں. حضرت عمر نے کہا یہ نہیں ہو سکتا، یہ کیسی رائے ہے؟ سرکار نے فرمایا ہاں عمر ٹھیک کہتا ہے، یہ رائے کیسی ہے؟ ایک دن ایسا ہوا کہ ایک صحابی رسول نے جب دیکھا اور انہیں پوری اذان گویا کہ القا کر دی گئی، وہ دوڑتے ہوئے آئے سرکار سے عرض کی کہ حضور میں نے خواب دیکھا اور یہ کلمات مجھے سکھائے گئے. سرکار نے فرمایا بس یہ خدا نے سکھا دیے، جاؤ اور بلال کو سکھا دو تاکہ بلال فجر کی اذان دے دے. حضرت بلال فجر کی اذان پر کھڑے ہوئے، فاروق اعظم اپنے گھر جا رہا فرما رہے تھے اللہ اکبر کبیرہ، آپ کے کانوں میں جب اذان کی آواز ہوگی آپ اپنے بستر سے اٹھے، چادر گویا کہ زمین پر گویا کہ اڑ رہی تھی، آپ اس کو گھسیٹتے ہوئے پہنچے اور سرکار کے دربار میں گھبرائے ہوئے پہنچے. سرکار نے پوچھا کیا بات ہے؟ کہ حضور یہ بلال جو کہہ رہا ہے یہی بات میں نے بھی خواب میں دیکھی ہے، میرے دل نے چاہا کہ میں اسی وقت آپ کے پاس آ کر یہ بات سناؤں لیکن مجھے آپ کے آرام میں گویا کہ خلل واقع ہو جاتا، یہ بات آر آ گئی. یہ بات تھی کہ تین چار اور صحابی کے دور سے ہوا ہے اور انہوں نے کہا حضور ہم سب نے یہی کلمات اذان میں سنے ہیں کہ اس طرح رب کریم سکھا رہا ہے. تو پہلی ہجری کے اندر اذان کی مقدس کلمات صحابہ کے پاکیزہ دلوں کے اندر رب کریم نے القاء فرمائے ہیں، اسی کو فراست کہتے ہیں، اسی کو القاء کہا جاتا ہے. تیسرا واقعہ مسجد نبوی شریف، تعمیرات حجرات، امہات المومنین، اور تیسری بات اذان کی صدا، چوتھی چیز اسلامی بھائی چارہ. مہاجرین لوٹے پوٹے آئے ہوئے ہیں، کچھ نہیں ہے، کوٹھیوں کے مالک ہیں، زراعت کے مالک ہیں، سب مصطفیٰ کے نام پر ڈھیر کر دیا ہے، سب ختم کر دیا، مڑ کر دیکھا بھی نہیں. میرے آقا نے انصار سے بھائی بنایا، انصار نے بھی پھر ایک تاریخ رقم کی ہے کہ حضور اگر ہمارے چار کنویں ہیں تو دو ہمارے اس کے اور گویا کہ دو ہمارے، اگر ہمارے دو گھر ہیں ایک ہمارے مہاجر بھائی کا ایک ہمارا، اگر ہماری چار بیویاں ہیں تو ہم اپنی دو بیویوں کو طلاق دیتے ہیں تاکہ ہمارا مہاجر بھائی سے شادی کر لیں. تو یہ میرے آقا نے اسلامی بھائی چارہ گویا کہ کرایا، یہ پہلی ہجری کے اہم واقعات میں سے ہے. حضرت سلمان فارسی نے ایمان لایا، یہ ہجرت کے اہم واقعات میں سے ہے. حضرت عبداللہ بن زبیر کی ولادت بھی یہ ہجرت کے اہم واقعات میں سے ہے. اور ام المومنین مسلمانوں کی ماں حضرت عائشہ صدیقہ کا نکاح میرے آقا سے ہوا، یہ پہلی ہجری کے اہم واقعات ہیں. اس پہلی ہجری کے اہم واقعات مسجد نبوی شریف کی طرف چلتے ہیں. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام مکہ سے ہجرت کر کے پہلے قبا آئے ہیں، تو یہ مکہ سے قبا تک کا راستہ 12 دن کا تھا. کتنے دن کا؟ 12 دن کا. قبا میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے تقریباً 22 دن قیام کیا اور وہاں پر میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام رہے، اپنے ان صحابہ کا انتظار کرتے رہے جو ابھی تک آئے نہیں، خصوصاً مولا علی کا آپ نے انتظار کیا کیونکہ مولا علی کو آپ نے مال غنیمت کے لیے وہیں پر گویا کہ امانتوں کے لیے وہیں پر چھوڑ دیا تھا، لیکن جب مولا علی لوٹ کر آئے ہیں تو ان کے پاؤں سے گویا کہ خون بس رہا تھا اور تپتی نہیں رہ کے آپ پیدل چل کر آئے ہیں، چھالے پڑ گئے. حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک انصاری کے گھر آرام فرما رہے ہیں. حضرت مولا علی جب آئے، سرکار اڑ گئے، ان کے قریب پہنچے، ان کے پاؤں کو دیکھا، وہ پاؤں بالکل زخم سے اس طرح تک جتنا کھل رہا. سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. سرکار نے فوراً مولا علی کو زمین پر بٹھایا، اپنے ہاتھوں سے ان کے پاؤں کو ساتھ، اپنے ہاتھوں سے ان کے پاؤں کی دھول کو صاف کیا، اپنا لعاب دہن نکالا، ان کے پاؤں پر لگایا، زخم بھی ٹھیک اور درد بھی ختم ہو گیا. تو گویا کہ میرا آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے 22 دن قبا میں قیام فرمایا. 22 دن قبا میں قیام فرمانے کے بعد جمعے کے دن میرے آقا یسرف کی بنجر زمین کو اپنے منور قدم سے قدم رنجا فرما کر رش کے منائی کا بنا رہے ہیں اور اسے مدینہ منورہ کا خطاب مرحمت فرما رہے ہیں. جمعے کے دن میرے آقا مدینہ منورہ تشریف لائے، جمعے کا خطبہ دیا، خطبہ دینے کے بعد میرے آقا اپنی اونٹنی پر تشریف فرما ہے اور میرے آقا کی اونٹنی کا نام قصبہ ہے اور آپ روانہ ہوں گے. بڑے بڑے جلیل القدر صحابی، انصاری صحابی میرے آقا کی اونٹنی کے سامنے آ گئے اور ہاتھ کھڑا کر دیے کہ حضور رک جائیے، ہم آپ کی حفاظت کر سکتے ہیں، کافی آپ کے پیچھے لگا ہوا ہے، آپ کی جان کے پیچھے لگا ہوا ہے، کہیں آپ کو نقصان نہ پہنچائے. یا رسول اللہ ہمارے قبیلے میں رکیے، ہمارے پاس مال بھی ہے، طاقت بھی ہے، جہاں جلال بھی ہے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی اونٹنی کی رسی مہار کو اس کی گردن پر پھینک دیا، اونٹنی کی گردن کو پھینک دیا اور فرمایا خلو سبھی رہا فإنها مامورۃ، چھوڑ دو میری اونٹنی کا راستہ، خدا نے اسے بتا دیا یہ کہاں بیٹھے گی. لوگ کہتے ہیں جناب نبی کا مقام، میرے آقا جس سواری پر سوار ہو کے خدا اس سے بھی باتیں کرتا ہے، رب کریم کی رحمتیں وہاں پر بھی نازل ہوتی ہے. میرے آقا نے کہا فرمایا خلو سبھی رہا فإنها مامورۃ، اسے میرے رب نے بتا دیا ہے کہ اس نے کہاں رکنا ہے، اسے جانے دو. اب گویا کہ اونٹنی چلی اور جا کر اس جگہ پر بیٹھی جہاں پر آج الحمدللہ مسجد نبوی شریف آباد ہے. بیٹھی، پھر اٹھی، تھوڑی دور گئی،
फिर लौट कर आई, फिर वहीं पर बैठ गई। मेरे आका ने सलात सलाम को जगह बड़ी पसंद आई, फरमाया जगह किसकी है, तो दो यतीम बच्चों की थी। मेरे आका ने तलब फरमाया कि बुलाओ उनको और उनसे कहो ये खजूर सुखाने वाला जो तुम्हारा ये जमीन का टुकड़ा है ये हमें बड़ा पसंद आया है, हम यहाँ पर मस्जिद बनाना चाहते हैं। वो दोनों यतीम बच्चे आए, उन्होंने कहा हुजूर जमीन आप ले लीजिए, इसका खर्चा और अजर खुदा से ले लेंगे, जमीन आप ले लीजिए। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अजर खुदा तुम्हें देगा लेकिन हम रकम भी तुम्हें देंगे और यकीन वो भी तुम्हारे लिए अजर का बाइस है, मांगो क्या चाहते हो। जाकर 10 मिसकाल की रकम तय हुई। अब हर सहाबी के दिल में थके कौन पेश करे, सरकार ने फरमाया अबू बकर तुम पेश करो। तो यह हिस्सा सैयदना सिद्दीक अकबर की किस्मत में आया, आपने 10 मिसकाल देकर मस्जिद नबवी शरीफ की जमीन को ले लिया। कयामत तक इंशा अल्लाह मस्जिद नबवी शरीफ में नमाजें पढ़ी जाएगी और उसका सवाब खलीफा बिलाफत रूहे पाक को पहुंचा रहेगा। तो यह आपके दर्जात और आपकी फजीलत के उनवान का एक अजीम गोया के बाब है। इसके बाद नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहली हिजरी के अंदर जो तशरीफ लाए उसके वाकयात में से दिया था, यहूदियों ने मशहूर कर दिया मुसलमानों के घर में बच्चा नहीं होगा, ये आप हैं लेकिन इन पर हमने जादू कर दिया, इनकी औरतों पर हमने जादू कर दिया, इनके घर में बच्चा नहीं होगा, ना अंसार के घर में होगा ना मुहाजिर के घर में होगा। तो पहली हिजरी में यहूदियों का मुंह काला हुआ और मुहाजिर सहाबा में जिस नर फर्जंद ने जन्म लिया वो हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर है, और अंसार में जो पैदा हुए वो है कि जब अमीर माजिया का इंतकाल हुआ था तो मदीने के गवर्नर के बाद यजीद ने पैगाम भेजा था, आपको उस मदीने के हाकिम का नाम याद होगा नौमान बिन बशीर, हजरत नुमान बिन बशीर। ये अंसार के वो है कि जो सबसे पहले हिजरत के बाद अंसारियों में जो सबसे पहले बच्चा पैदा हुआ वो हजरत नुमान बिन बशीर है, और मुहाजिरीन में जो सबसे पहले बच्चा पैदा हुआ वो हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर है, हजरत अबू बकर के नवासे हैं, हजरत आसमा बिन के अभी बकर के नख्ते दिगर हैं। तो ये और इसी के साथ उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का निकाह पहली हिजरी में हुआ और ठीक 7 माह के बाद आपकी गोया के रुख्सती हुई, और ये दोनों वाक़े निकाह और रुख्सती ये पहली हिजरी के अंदर हुई है। आगे चलते हैं दूसरी हिजरी की तरफ। दूसरी हिजरी के अंदर होने वाले अहम वाक़या तहवील क़िबला। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीने तशरीफ लाए तो आप बैतुल मुकद्दस की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ती, बुखारी शरीफ में मौजूद है 16 या 17 माह मेरे आका ने बैतुल मुकद्दस की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ी। यहूदियों ने ताना दिया कि हमारे मजहब को गलत कहते हैं, किबला हमारे मरकज को बनाते हैं, इबादत का मरकज हमारा किबला बनता है, जहर की नमाज है, 2 रकात हो चुकी है, आज वो मुनव्वर आके उस मुकद्दस सरजमीन पर मस्जिद किबलतैन की ज़ियारत करती है। अल्लाह अकबर, वही मस्जिद किबलतैन जिसमें मेरे